الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما تحب وترضى اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لہم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذالک الفوز العظیم۔ عزیز ساتھیو، میں قابل احترام قاری سعد امین محمدی صاحب حفظہ اللہ، صدر اہل حدیث فور سٹی گجرانوالا، انہاں دا شکر گزار ہاں اور دیگر سامعین اور ساتھی دوست علماء احباب دا جنہ پیار اور محبت اور چند منٹ تواڈے سامنے گفتگو کرن دا موقع عنایت فرمایا۔ ذرا جاگ کے بیٹھنا 5 تو 7 منٹ تواڈے سامنے تواڈی محبت تواڈا پیار لینا چاہنا، پیار دینا سے تیار ہو انشاءاللہ۔ اسی اہل حدیث مومن پائی پائی پیار دینا سے تیار ہو انشاءاللہ۔ اللہ جزائے خیر عطا فرمائے۔ نبی علیہ السلام دے صحابہ کرام، با وفا صحابہ، نبی دے نال پیار کرن والے صحابہ، محبت کرن والے صحابہ، آپ دے اشاریاں تے اپنا تن من دھن قربان کرن والے نبی دے صحابہ۔ حضرات آؤ ذرا قرآن و حدیث پر چلیے کہ اللہ اونا نبی دے یاراں تے راضی ہو گئے اور اونا دی وفا اونا دے پیار نو تسلیم کر کے قیامت دیاں دیواراں تک مشعلہ راہ اونا نو بنا دیتا۔ آؤ ذرا قرآن سماعت فرمانا۔ اللہ فرمان دینے اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی لہم مغفرۃ واجر عظیم۔ فرمایا کائنات دیو لوگوں، میں اپنے نبی دے صحابہ دے دلاں دے تقوی دا امتحان لے لیا۔ اللہ تسی آپ دسو نا، اپنے نبی دے صحابہ دے دلاں دے تقوی دا امتحان لیا۔ اللہ دسو نا کی نتیجہ آیا ہے، کی رزلٹ آیا ہے۔ فرمایا کائنات دیو لوگوں نتیجہ پوچھ دیو۔ التائبون العابدون الحامدون السائحون الراکعون الساجدون۔ میں تے انہاں دیاں صفتاں اپنے قرآن دے اندر بیان کر رہے ہیں تے کتے رحمان فرما رہے ہیں لہم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا ذالک الفوز العظیم۔ فرمایا میں تے انہاں نو جنت دے سرٹیفکیٹ عطا فرما دی دینے۔ اللہ دی قسم کدی قرآن و حدیث کا مطالعہ کیتا جائے کوئی ایسا غم نہیں جڑے میرے نبی دے صحابہ نے برداشت نہ کیتا ہوئے، کوئی ایسی تکلیف نہیں جڑی رب تے رسول واسطے سامنا نہ کیتا ہوئے۔ تائیں میں
मुहब्बत के अंदर आखांगा उन्हां दी धीआं ने जाना, उन्हां दी धीआं ने जाना नाले माल दिते ने, ताइयों रब ने भी रुतबे कमाल दिते ने। उन्हां दी धीआं ने जाना, सहाबा दी धीआं ने जाना नाले माल दिते ने, ताइयों रब ने भी रुतबे कमाल दिते ने। आका दे इशारियां ते कुर्बान हो गए, आका दे इशारियां ते कुर्बान हो गए, जन्नतां दे उन्हां लई ऐलान हो गए, घर बार बीवी बच्चे वार दिते ने, ताइयों रब ने भी रुतबे कमाल दिते ने। मैं अपनी बात को इख्तिसार से लै चला, बात मेरी खत्म होने लगी है। आओ साथियों दोस्तों, आज नबी अलैहिस्सलाम दे सहाबा दे मुतालिक कोई ज़बान दराजी करे और बात पेश करे कि नबी दे सहाबा बावफा नहीं सन, नबी दे सहाबा प्यार करने वाले नहीं सन। आ मैं तेरे को सवाल करांगा, अगर नबी दे सहाबा बावफा नहीं सन, फिर सुमैया ने अपने टुकड़े क्यों करवा ले, सुनैरा ने अपनी आँखां क्यों कुर्बान की थियां? अगर नबी दे सहाबा बावफा नहीं सन, जनाब खालिद ने अपने सारे जिस्म ते जख्म क्यों लगवा ले, जनाब अबू तलहा ने अपने जिस्म ते तीर क्यों बर्दाश्त कर ले, जनाब अब्दुल्ला ने अपने जिस्म के टुकड़े क्यों करवा ले? अगर सहाबा बावफा नहीं सन, जनाब सैयदुश्शुहदा ने अपने जिस्म का अंग अंग क्यों कटवा लिया? आ सहाबा के मुकाबले अंदर तारीख पेश ना कर, सहाबा तारीख की शख्सियात नहीं, सहाबा तो वो ने जिन्हां दे तौरात अंदर तज़किरे, इंजील अंदर तज़किरे, सबूर अंदर तज़किरे, कुरान दे लफज लफज अंदर तज़किरे, कुरान दी आयात दे अंदर तज़किरे, कुरान दे पारे अंदर तज़किरे। अल्लाह कुरान दे अंदर कह रहा है अर राशिदून सहाबा, अल मुफलिहून सहाबा, हुमुल मुमिनून सहाबा, अल मुत्तकून सहाबा, अल ताइबून सहाबा, अल आबिदून सहाबा, अल हामिदून सहाबा, अल राकिऊन सहाबा, अल आमिरून बिल मारूफ सहाबा, व नाहूना अनिल मुनकर सहाबा। मैं मोहब्बत के अंदर कहांगा मेरे पीर सहाबा, झूम जाया जे जरा, मेरे पीर सहाबा, मेरे मुर्शद सहाबा, मेरा दीन सहाबा, मेरा इस्लाम सहाबा, मेरी नमाज सहाबा, मेरा कुरान सहाबा, मेरी ज़कात सहाबा। हाँ हाँ, शायर की ज़बान दे अंदर गर चांद है मोहम्मद, सितारे हैं सहाबा, वल्लाह हमें जान से प्यारे हैं सहाबा। इस कौम को जरा बेदार तो हो लेने दो, ये कौम पुकारेगी हमारे हैं सहाबा। आ मैं दसना हाँ, तेनू सहाबा नाल प्यार क्यों नहीं, तेनू सहाबा नाल मुहब्बत क्यों नहीं? तो कुरान ते ढाका मारे, सामने सहाबा नजर आन, तो नमाज बदलना चाहे, सामने सहाबा नजर आन, तो ज़कात इनकार करना चाहे, सामने सहाबा नजर आन, तो हज बदलना चाहे, सामने सहाबा खड़े हों, तो अजान बदलना चाहे, सामने सहाबा खड़े ने, तो कलमा बदलना चाहे, सामने सहाबा खड़े। और याद रख, उधर सहाबा खड़े ने, इधर सहाबा वाले खड़े ने, उधर सहाबा खड़े ने, इधर सहाबा दे प्यारे खड़े, उधर सहाबा खड़े, इधर सहाबा दे दीवाने खड़े। आओ जरा मिल के प्यार दे अंदर, मोहब्बत दे अंदर, सहाबा की इज्जत दे अंदर, सहाबा दे एहतराम दे अंदर जरा मजमा झूम जाए, खड़े होके सहाबा दे प्यार दे, सहाबा की मुहब्बत दे तराने गा दे। अज मौलाना तैयब परमार सैदी साहब नो, अब्दुल रहीम कलीम साहब नो, गुजरा वाले दे लोकां नो पता चल जाए सहाबा दे दीवाने हले जाग रहे ने, सहाबा दे मस्ताने हले जाग रहे ने, सहाबा दे प्यारे हले बेदार ने। मेरे नारियां का जवाब देना, सहाबा दे हुबदार कौन? गज के सहाबा दे हुबदार कौन? सहाबा नबी दे हुबदार कौन? आका दे वफादार कौन? आका दे यार कौन? नबूवत दे गवाह कौन?
رسالت دے گواہ کو آؤ کائنات دے لوگو آج دنیا سے کسے ایم پی اے کسے ایم این اے تھی توہین برداشت نہیں کردا رب دی قسم ہے اسی بھی انہاں خوبیاں دے نال مزین صحابہ دی کوئی گستاخی برداشت نہیں کر سکتے نہیں کر سکتے نہیں کر سکتے بم مارنا ہے مار دو گولی مارنی ہے مار دو ہتھ کڑی پہنانی ہے پہنا دو ہر قربانی برداشت کر لیں گے رب دی قسم صحابہ دی عزت آنچ آن دے سکتے نہیں